वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तीसरी बार 5 साल के लिए चीन का सदर मुंतखब होने पर शी जिनपिंग को मुबारकबाद। सदर शी जिनपिंग की क़यादत में चीन दुनिया की सरफ़हरिस्त माशी क़ुव्वत बन चुका है और ये सफ़र मुसलसल जारी है। चीन के अवाम और पार्लियामेंट का एतमाद उनकी गैर मामूली कायदाना सलाहियतों का एतराफ़ है। मोहम्मद शहबाज शरीफ। कतर की मावन वज़ीर ख़ारजा लोलुआ राशिद अल कतर की भी वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी से मुलाकात। दोनों बरादर ममालिक के दरमियान दो तरफ़ा उमूर पर तबादला ख्याल। मुलाकात अक़वाम मुत्तहिदा के 67वें कमीशन ऑन स्टेटस ऑफ विमेन के इजलास के मौके पर हुई। पंजाब असम्बली के पार्टी टिकट के लिए मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों से दरखास्तें तलब। मोहम्मद शहबाज शरीफ की पार्लिमानी बोर्ड्स को पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में उम्मीदवारों की फहरिस्तों को हतमी शक्ल देने की हिदायत। मुस्लिम लीग नून मुल्क व कौम की खिदमत का नाम है, पाकिस्तान को माशी क़ुव्वत बनाने की मंजिल एक बार फिर हासिल करेंगे। मोहम्मद शहबाज शरीफ। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज शरीफ आज फैसलाबाद में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करेंगी। तंजीमी इजलास कल होगा जिसमें पार्टी के तंजीमी ढांचे और कारकर्दगी का जायजा लिया जाएगा। मरियम नवाज सोशल मीडिया, खवातीन और यूथ विंग के अहदेदारों से भी मुलाकात करेंगी। तर्जमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगज़ेब। डिजिटलाइजेशन से तरक्की की राहें खुलेंगी। मुंह और दांतों के अमराज से बचने के लिए स्कूलों में बच्चों को आगाही फराहम करना जरूरी है। सदर आरिफ अलवी का इस्लामाबाद में पैथोलॉजी एंड डेंटल कॉन्फ्रेंस से खिताब। बदतरीन सैलाब के बाद पाकिस्तान के अवाम को रिकॉर्ड महंगाई का सामना है। इक्तसादी और खुशहाली के पायदार रास्ते पर गामजन करने में ताउन करेंगे। पाकिस्तान में जमहूरियत और आईनी निज़ाम और भारत के साथ तामीरी बातचीत की हिमायत करते रहेंगे। तर्जमान अमरीकी महकमा ख़ारजा नेड प्राइस की प्रेस ब्रीफिंग। गुर्बत के खात्मे और रोजगार के नए मौके पैदा करने के लिए सरमायाकारी को फरोग देना होगा। हुकूमत मकामी और गैर मुल्की सरमायाकारी के फरोग के लिए हर मुमकिन सहूलत फराहम करेगी। मुबारक सेंटर की तामीर से तिजारती और माशी सरगर्मियाँ बढ़ेंगी। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी। गवादर को फराहमी आब के लिए शादीकोर और सोट डैम से 158 किलोमीटर तवील पाइपलाइनें बिछा दी गई। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में पानी पहुंचाने के लिए 141 किलोमीटर के पाइपलाइंस भी डाल दी गईं। 1 करोड़ गैलन पानी जखीरा करने के लिए 4 अंडरग्राउंड वाटर स्टोरेज टैंक्स की भी तामीर मुकम्मल। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग, पाक फौज और अवाम शाना बशाना। शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके दत्ताखेल में ऑपरेशन। हलाक दहशतगर्दों की तादाद 9 हो गई। भारी मिकदार में असलहा और गोला बारूद बरामद। मकामी अफराद की मुल्क दुश्मन अनासिर के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेज के ऑपरेशन की तारीफ। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज के बढ़ते मसालिम। हुर्रियत रहनुमाओं इकबाल मीर, काजी यासिर और जफर अकबर के घरों पर छापे। इमलाक की तोड़फोड़। भारत ने रियासती मुसलमानों के खिलाफ ऐलान जंग कर रखा है। जनूबी एशिया में अमन का क़याम तनाज़े कश्मीर के हल से मुंसलिक है। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस। डेरा गाजी खान के इलाके चोटी जीरी में ज़ायरीन की ट्रैक्टर ट्रॉली डीजी केनाल में गिर गई। 6 अफराद जाँ बहक, 14 को बचा लिया गया। ट्रॉली पर 40 से ज़ायद अफराद सवार थे। बाकी की तलाश जारी। रेस्क्यू, पुलिस और आर्मी की टीमें और मकामी अफराद इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ। सऊदी अरब की रूस और यूक्रेन के दरमियान मुज़ाकरात में सालिसी की पेशकश। जंग किसी मसले का हल नहीं, मॉस्को के साथ हर सतह पर मजबूत और मुस्तहकम ताल्लुकात चाहते हैं। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान की रूसी हम मनसब सरगेई लावरोव के साथ न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। PSL 8 27वां मैच पेशावर ज़ल्मी और मुल्तान सुल्तान्स शाम 7 बजे रावलपिंडी में आमने सामने होंगे। प्ले ऑफ मरहले की दौड़ के लिए दोनों टीमों के लिए ये मैच अहमियत का हामिल। मुकाबले PTV स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। होम ग्राउंड पर इस्लामाबाद यूनाइटेड की फतुहात का सिलसिला टूट गया। लगातार 3 मैच में कामयाबी के बाद लाहौर कलंदर्स ने 119 रन से हरा दिया। 226 रन के जवाब में इस्लामाबाद की टीम 15.1 ओवर्स में 107 रन बना पाई। फखर जमान की शानदार सेंचुरी, राशिद खान की 4 विकेटें, 14 पॉइंट्स के साथ कलंदर्स की पहली पोजीशन मुस्तहकम। इवेंट PTV स्पोर्ट्स पर बराह रास्त हासिल करना है और ये बड़ा
اور پی ایس ایل کے دوران ویمنز لیگ نمائشی میچ ایمیزونز اور سپر ویمن کے درمیان 3 میچز کی سیریز کا دوسرا میچ آج راولپنڈی میں کھیلا جائے گا۔ میچ دن 2 بجے شروع ہوگا اور پی ٹی وی سپورٹس ایچ ڈی پر براہ راست دکھایا جائے گا۔ پہلے میچ میں سپر ویمنز نے ایمیزونز کے خلاف 8 وکٹوں سے کامیابی حاصل کی تھی۔ شائقین پی ایس ایل کے آج کے میچ کے ٹکٹ پر وومن لیگ کا نمائشی میچ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کے اسلام آباد اسٹوڈیو سے آپ دیکھ رہے ہیں دن 12 بجے کا خبرنامہ اور میں ہوں مناظر حسین۔ میں ہوں ہما ملک۔ سرخیاں آپ جان چکے ہیں، خبرنامے کا باقاعدہ آغاز کریں گے۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے صدر شی جن پنگ کو آئندہ 5 سال کے لیے چین کا صدر منتخب ہونے پر پاکستان کی حکومت اور عوام کی جانب سے مبارکباد پیش کی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ شی جن پنگ پر چین کے عوام اور پارلیمنٹ کا اعتماد ان کی غیر معمولی قائدانہ صلاحیتوں کا اعتراف ہے اور وہ چین کی ترقی اور عوام کی خوشحالی کی علامت بن چکے ہیں۔ ان کی قیادت میں چین دنیا کی سر فہرست معاشی قوت بن چکا ہے اور یہ سفر مسلسل جاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ صدر شی جن پنگ کی بصیرت افروز قیادت میں چین تعلیم، صحت، زراعت، ایجادات اور ٹیکنالوجی سمیت ہر شعبے میں حیرت انگیز کامیابیاں حاصل کر رہا ہے۔ توقع ہے کہ چینی صدر کی 5 سال کی مدت صدارت میں دونوں ملکوں کے تعاون پر مبنی آزمودہ سدا بہار اسٹریٹجک شراکت داری مزید مضبوط ہوگی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے صدر شی جن پنگ، چین کی حکومت اور عوام کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ وفاقی کابینہ نے حج پالیسی 2023 کی باضابطہ منظوری دے دی ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی ہے کہ پاکستانی عازمین کے سفر اور حج کے دوران ہر ممکن سہولیات فراہم کرنے کے لیے اعلیٰ حکام سعودی اتھارٹی سے بات چیت کریں اور جلد مؤثر اور جامع حکمت عملی مرتب کریں۔ کابینہ اجلاس کی تفصیل آپ کو بتائیں گے محمد نوید اظہر۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت وزیر اعظم ہاؤس اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس میں حج پالیسی 2023 اور قومی کلین ایئر پالیسی کی باضابطہ منظوری دی گئی۔ وزیر اعظم نے حکام کو ہدایت کی کہ پاکستانی حاجیوں کے سفر اور حج کے دوران ہر ممکن سہولتوں کی فراہمی کے لیے مربوط اقدامات یقینی بنائے جائیں۔ وفاقی کابینہ نے وزارت ماحولیاتی تبدیلی کی سفارش پر نیشنل کلین ایئر پالیسی کی بھی منظوری دی۔ کابینہ کو بتایا گیا کہ پاکستان گزشتہ برسوں شدید فضائی آلودگی کا شکار ہوا۔ ایئر کوالٹی انڈیکس رپورٹ 2022-23 کے مطابق کراچی اور لاہور پاکستان میں ہوا میں موجود آلودگی کے اعتبار سے سب سے زیادہ متاثر شہر ہیں، جس کی وجہ سے انسانی عمر کی اوسط حد میں 2.7 سال کی کمی آئی ہے۔ عالمی بینک کی 2016 کی رپورٹ کے مطابق پاکستان کی معیشت کو فضائی آلودگی کے باعث سالانہ تقریباً $50 ارب کا نقصان ہوتا ہے، جبکہ شہروں میں اسموگ سے حادثات اور مختلف بیماریوں کی تعداد میں بے شمار اضافہ ہوا ہے۔ شہریوں کی صحت کی حفاظت، سالانہ مواد میں کمی، زراعت اور شہری اور دیہی علاقوں میں ہوا کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے کہ ایندھن کے معیار کو یورو 5 سے یورو 6، صنعتوں کے اخراج کے لیے کڑے قوانین، زراعت میں جدت اور فصلوں کے فضلے کو جلانے کا مؤثر تدارک کیا جائے۔ اس کے علاوہ کوڑا کرکٹ کو تلف کرنے کے عالمی رائج طریقوں اور کھانا پکانے میں کم گیسوں کے اخراج کی پذیرائی کی جائے۔ پالیسی کے اطلاق سے آئندہ 10 سال میں زہریلی گیسوں کے اخراج میں اوسطاً 40% کمی آئے گی۔ اجلاس سے خطاب میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ وزارت ماحولیاتی تبدیلی کی قومی کلین ایئر پالیسی قابل ستائش ہے، تاہم اس پالیسی پر مؤثر عمل درآمد کے لیے فوری ضروری اقدامات اٹھائے جائیں۔ وفاقی کابینہ نے وزارت قانون و انصاف کی سفارش پر نیشنل اکاؤنٹیبلٹی ترمیمی آرڈیننس 2023 کی بھی منظوری دی۔ تمام سٹیک ہولڈر سے مشاورت کے بعد نیب آرڈیننس میں یہ ترامیم کی گئی ہیں، جن کے بعد احتساب عدالتوں کو ان کیسز کی منتقلی میں قانونی جواز ملے گا۔ ان ترامیم سے یہ تاثر بھی زائل ہوگا کہ ایسے کیسز جو نیب آرڈیننس کے دائرہ کار میں نہیں آتے وہ ڈی کریمنلائز ہو جاتے ہیں۔ وفاقی کابینہ کو پاور ڈویژن کی جانب سے توانائی بچت کے حوالے سے حکمت عملی پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ وزارت پاور، پیٹرولیم، وزارت صنعت، وزارت تجارت اور وزارت اطلاعات و نشریات کابینہ کی طرف سے متعین کردہ اہداف پر ترجیحی بنیادوں پر عمل درآمد یقینی بنا رہے ہیں۔ وفاقی کابینہ نے اقتصادی رابطہ کمیٹی کے 1 اور 6 مارچ کے اور کابینہ کمیٹی برائے لیجسلیٹو کیسز کے 6 مارچ 2023 کے فیصلوں کی بھی توثیق کی۔ محمد نوید اظہر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔
वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी और अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली के सदर कसाबा कोरूसी के दरमियान न्यूयॉर्क में मुलाकात हुई। इस मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान और सदर अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली की शिराकत से होने वाली इस्लामोफोबिया के यादगारी दिन के हवाले से तकरीब के बारे में भी बातचीत हुई। इस्लामोफोबिया के हवाले से तकरीब आज जनरल असम्बली हॉल में मुनक़्क़िद की जाएगी। मुलाकात में अक़वाम मुत्तहिदा में होने वाली वाटर कॉन्फ्रेंस के बारे में भी तबादला ख्याल हुआ। वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान की मुकम्मल हिमायत का यकीन दिलाया। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी से कतर की मुआविन वज़ीर ख़ारजा लोला राशिद अल ख़तीर की न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के 67वें कमीशन ऑन स्टेटस ऑफ वुमेन के सेशन की साइड लाइन पर मुलाकात हुई। इस मुलाकात में दोनों बरादर ममालिक के दरमियान दो तरफ़ा उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। अभी आपको बताएं कि सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज 2 रोज़ा तंजीमी दौरे पर फैसलाबाद पहुंच रही हैं। पार्टी तर्जुमान मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि मरियम नवाज आज तंजीमी कन्वेंशन से खिताब करेंगी, जबकि कल पार्टी के तंजीमी इजलास की सदारत भी करेंगी। मरियम नवाज सोशल मीडिया, ख़वातीन और यूथ विंग के ओहदेदारों से भी मुलाकात करेंगी। मरियम नवाज ने 1 फरवरी से मुल्क गिर तंजीमी दौरों का आगाज़ किया था। वो इससे पहले बहावलपुर, मुल्तान, एबटाबाद, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, सरगोधा, साहिवाल डिवीजन्स का दौरा कर चुकी हैं। फैसलाबाद में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स कन्वेंशन की तैयारियां ज़ोर शोर से जारी हैं। आज सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज 2 रोज़ा तंजीमी दौरे पर फैसलाबाद पहुंच रही हैं। हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मौजूद है हमारे नुमाइंदे आसिम भट्टी। आसिम भट्टी, आगाह कीजिएगा, फैसलाबाद में मौजूद है, क्या सूरत हाल है? पंडाल सज चुका है? जी बिल्कुल, मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइज़र आज 2 रोज़ा तंजीमी दौरे पर फैसलाबाद पहुँचेंगी। आज पहले रोज़ यहाँ पर फैसलाबाद में तंजीमी कन्वेंशन मुनक्कद हो रहा है। यहाँ पर अलफता ग्राउंड है, यहाँ पर जो है वो इंतज़ामात को हतमी शक्ल दी जा रही है और कुर्सियाँ लगा दी गई हैं, पंडाल सज चुका है। इसके अलावा जो छोटे मोटे इंतज़ामात हैं उनको भी हतमी शक्ल दी जा रही है और यहाँ पर जो है वो कारकुनों की आमद का सिलसिला भी अभी से शुरू हो चुका है, क्योंकि आज जुमे का दिन है। फैसलाबाद में वैसे यहाँ पर कारोबारी तातील होती है, छुट्टी होती है, इस वजह से भी लोग जो है वो अभी से ग्राउंड में आकर जो है वो बैठ रहे हैं और करीबी जो है मसाजिद में वो जुमा की नमाज़ अदा करेंगे। यहाँ पर जो है वो इस वक्त जो है पंडाल में कुर्सियाँ लग चुकी हैं, इसके अलावा साउंड सिस्टम भी लग चुका है और 3 जो है वो दरवाजे जो है वो मुख्तस किए गए हैं, गेट मुख्तस किए गए हैं, जहाँ से कारकुन गुजर कर यहाँ पर ग्राउंड के अंदर तशरीफ़ लाएंगे। इसके अलावा मैं आपको बताऊं कि जो मुस्लिम लीग नून की जो सीनियर नायब सदर हैं वो यहाँ पर 2 रोज़ क़याम करेंगी। आज पहले रोज़ तो यहाँ पर तंजीमी कन्वेंशन होगा जहाँ ये खिताब करेंगी और कारकुन और यहाँ जो फैसलाबाद डिवीज़न के जो शहरी हैं यहाँ पर उनका खिताब सुनेंगे। इसके अलावा जो कल का जो रोज़ है वो यहाँ पर तंजीमी इजलास होंगे जिसमें पार्टी की तंजीमी कारकर्दगी का जायज़ा लिया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर जो तंजीमी इजलास होंगे जिसमें सोशल मीडिया विंग्स, ख़वातीन विंग्स और इसके अलावा जो दूसरे यूथ विंग्स हैं उनके सदूर और जनरल सेक्रेटरीज़ यहाँ पर जो है उनके कारकुनों को बुलाया जाएगा और उनसे उनकी कारकर्दगी का जायज़ा भी लिया जाएगा। इसके अलावा उनको कुछ ब्रीफिंग भी दी जाएगी। ख़ास तौर पर जो यूथ विंग है और जो सोशल मीडिया विंग है उनको ख़ास तौर पर एक्टिवेट किया जा रहा है ताकि आइंदा जो आम इंतखाबात होने जा रहे हैं उससे पहले पार्टी की तंजीम साजी को मुकम्मल किया जाए और जो तंजीमी मामलात हैं जिसमें जहाँ पर कोई कमी कोताही रह गई है या जो जिनमें अभी बेहतरी की ज़रूरत है उनको मज़ीद बेहतर किया जाए और जो नए कारकुन है, जो यंगस्टर कारकुन है, जो नौजवान कारकुन है, उनको सोशल मीडिया के हवाले से ख़ास तौर पर तरबियत की जा रही है कि वो सोशल मीडिया के हवाले से ख़ुद को ज़्यादा एक्टिव करें, क्योंकि आजकल जो दौर है, जो सोशल मीडिया का दौर है, जो जितनी भी कैंपेन्स लॉन्च होती है और जिस मुखालफिन सियासी मुखालफिन का जो मीडिया का जो काउंटर देना होता है वो फौरी तौर पर उसको जो है वो मुख्तलिफ महाज से जो सोशल मीडिया के मुख्तलिफ महाज हैं वहाँ पर अपनी पार्टी की जो है वो बर वक्त और भरपूर अंदाज में नुमाइंदगी की जा सके। इस हवाले से इससे पहले भी जो मरियम नवाज़ हैं उन्होंने 1 फरवरी से इन दौरों का आगाज़ किया था, जिसके बाद वो उन्होंने ये आगाज़ जनूबी पंजाब से, भावलपुर से, मुल्तान से जब इसका आगाज़ किया और अब वो मुख्तलिफ शहर के जो मुख्तलिफ शहरों से डिवीजनल हेडकोार्टर से होती हुई अब यहाँ पर आज फैसलाबाद तशरीफ़ लाएंगी और यहाँ फैसलाबाद डिवीज़न के जितने भी अज़ला हैं
यहाँ पर जो मुकामी सदूर, जनरल सेक्रेटरीज़ और जो मुकामी कायदीन है, जो नौजवान क़यादत है, उनसे मुलाकातें करके उनको आइंदा का लाहेमल बताएंगी और उनको ये बताएंगी कि किस तरह हमने आइंदा इलेक्शन में जाना है। जी अच्छा आसिम, इसके अलावा आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि मजमूई तौर पर इस हल्के की इंतखाबी तारीख क्या है, सिक्योरिटी इंतजामात क्या हैं, और अतराफ़ के जो अजला आपने बताए हैं वहाँ से कितने लोगों की शमूलियत की तवक्को है? जी बिल्कुल, फैसलाबाद जो है वो हमेशा से नून लीग का जो है वो बड़ा गढ़ रहा है। यहाँ पर पंजाब मुस्लिम लीग नून पंजाब के जो सदर हैं राना सनाउल्लाह, वो भी इसी इलाके से हैं और वो फैसलाबाद की पहचान भी राना सनाउल्लाह ही है। इसके अलावा जो यहाँ पर आबिद शेर अली हैं, इसके अलावा यहाँ पर तलाल चौधरी हैं, इसके अलावा और जो दीगर मरकज़ी और सूबाई क़यादत है, इन लोगों की जो है वो वर्किंग की वजह से मुस्लिम लीग नून यहाँ हमेशा से ही अच्छे मार्जिन से जो है वो जीती रही है। मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर जो इसके अलावा जो बाकी जो अजला हैं, जो साथ के इलाके हैं, देहात हैं, कस्बे हैं, वहाँ पर भी कारकुन मुस्लिम लीग नून के काफ़ी तादाद में यहाँ पर इस जो है वो मुहिम और इस कन्वेंशन में शिरकत के लिए तशरीफ़ ला रहे हैं। इसके अलावा जो कारकुनों की जो है वो गहमा गहमी और उनकी जो दिलचस्पी का इजहार इस बात से लगाया जा सकता है कि अभी कन्वेंशन में काफ़ी वक्त पड़ा है, लेकिन अभी से कारकुनों की आमद का सिलसिला दूसरे शहरों और कस्बों से आना, कारकुनों का आमद का सिलसिला शुरू हो गया है और जो करीबी देहात हैं वहाँ से भी कारकुन जो है वो अपनी कन्वेंस के ज़रिए यहाँ पर पहुँच रहे हैं और आकर जो है वो पंडाल के बाहर, और कुछ लोग जो है वो आप शायद देख भी सकते हो पंडाल के अंदर भी बैठना शुरू हो गए हैं। सिक्योरिटी की जो है वो काफ़ी खासी इंतजामात किए गए हैं और कारकुन जो यहाँ दूर से तशरीफ़ लाए हैं वो अभी यहाँ पर थोड़ी देर बाद नमाज जुमा है, चूँकि तो जुमे की तैयारी कर रहे हैं और नमाज जुमा के बाद कारकुनों की पंडाल में आमद का सिलसिला शुरू हो जाएगा और जो ही पंडाल यहाँ पर सज जाएगा उसके बाद मरकज़ी क़यादत यहाँ पर तशरीफ़ लाएगी और वो अपनी क़यादत जो अपनी कायद हैं मरियम नवाज़ का खिताब यहाँ पर सुनेगी। जी बहुत शुक्रिया आसिम नज़ीर भट्टी आपका हमें तफसीलात से अपडेट करने के लिए। नाज़रीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज़ के आज फैसलाबाद में खिताब के हवाले से वर्कर्स पुरजोश हैं और इस मौके पर सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजाम किए गए हैं। मज़ीद तफसील से आगाह करेंगे हमारे नुमाइंदे हाफिज़ आबिद अली। हाफिज़ आबिद अली, आगाह कीजिएगा क्या इंतजाम हैं सिक्योरिटी के? शहर भर को खैर मकदमी बैनरों और पोस्टरों से सजा दिया गया है। अगर वर्कर्स के जोशो खरोश की बात करें तो वो उरूज पर है। सिक्योरिटी के फूल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। पंडाल में दाखिले के लिए वर्कर्स के लिए 2 गेट रखे गए हैं, जबकि खवातीन के लिए जो है वो एक गेट मुख्तस किया गया है। इसी तरह VIP मूवमेंट के लिए 1 गेट जो है वो रखा गया है। वर्कर जो हैं वो बेचैनी से इंतजार कर रहे हैं कि कब उनकी लीडर आएँ और उनसे मुखातिब हों। बहुत शुक्रिया हाफिज़ मोहम्मद अली आबिद आपका। मज़ीद खबरों में आपको बताएंगे कि सदर मुस्लिम लीग नून ने सूबा पंजाब के लिए मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों से पार्टी टिकट के लिए दरख्वास्तें तलब कर ली हैं। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पार्टी सदर के तौर पर यह हिदायत जारी की हैं। सदर शहबाज शरीफ ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में उम्मीदवारों की फहरिस्तों को हतमी शक्ल देने की पार्लिमानी बोर्ड्स को भी हिदायत जारी की हैं। पार्टी सदर ने उम्मीदवारों को हिदायत की है कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से सूबा पंजाब में कागजात नामजदगी के लिए 14 मार्च की आखिरी तारीख का ऐलान होने के पेश नज़र अपने अपने हलकों में कागजात जमा करवाएं। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने उम्मीदवारों के नाम अपने पैगाम में कहा कि अल्लाह ताला का नाम लेकर इंतखाबी मैदान में उतरने की तैयारी करें। मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान और अवाम की खिदमत का नाम है। उन्होंने कहा कि कायद मोहम्मद नवाज शरीफ की रहनुमाई में हमने हमेशा मुल्क को बहरानों से निकाला है, अब भी सुरखरू होंगे। महंगाई में कमी, दहशतगर्दी का खात्मा, आवाम के लिए बेहतरीन सफरी सहूलियात कायद नवाज शरीफ और उनकी जमात की पहचान है। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि जैसे बिजली के अंधेरों को मिटाया, पाकिस्तान को माशी क़ुव्वत बनाया, एक बार फिर ये मंजिल हासिल करेंगे। सदर मुस्लिम लीग नून ने इंतखाबी मुहिम चलाने के लिए हिकमत अमली की तैयारी की हिदायत जारी की। इंतखाबी उम्मीदवारों को दरखास्तें जमा करवाने के लिए लाहौर पार्टी के मरकजी सेक्रेटेरिएट राब्ता करने की भी हिदायत की है। उधर पेशावर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए खैबर पख्तूनख्वा के ज़मशुदा कबायली अजला के माहिदीन ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि नई मरदमशुमारी के नताइज आने तक इंतखाबात न कराए जाएं। नई हल्का बंदियों के बाद कौमी और सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात होंगे तो कबायलियों का एहसास महरूमी ख़त्म होगा। अमायदीन का कहना था कि पहले भी उनकी कौमी और सूबाई असम्बली की सीटें कम हो गई थीं। नई मरदमशुमारी में तवक्को की जा रही है कि नशिस्तों में इजाफा होगा। उम्मीद करते हैं कि हमारे मसाइल को सुना जाएगा और मुनासिब नुमाइंदगी से इलाके का एहसास महरूमी ख़त्म होगा।
صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ کم آمدن ملکوں کے لیے ضروری ہے کہ ابلاغ کے جدید ذرائع استعمال کر کے عوام کو آگاہی دیں۔ پیتھولوجی اینڈ ڈینٹل کانفرنس سے خطاب میں صدر مملکت نے کہا کہ مسائل کا غیر روایتی حل تلاش کرنا ہے، ترجیحات طے کر کے سماجی اور معاشی رفتار تیز کرنے کی ضرورت ہے۔ صدر مملکت نے کہا کہ حکومت اعلیٰ تعلیم پر خرچ کر رہی ہے، ضروری ہے کہ نوجوانوں کو ملک میں کام کے سازگار مواقع فراہم کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ طب کے طلباء کو علاج معالجہ پڑھانے کے ساتھ ساتھ احتیاطی تدابیر پر بھی خصوصی توجہ دی جائے۔ دنیا بھر کے اندر پریونشن کی زیادہ اہمیت ہوتی ہے، پانی بچانا، احتیاط کرنا، طہارت کرنا، ہاتھ دھونا۔ کووڈ کے دوران ہم نے اسی طہارت کو پروموٹ کیا۔ کمیونیکیبل ڈیزیزز کے لیے یہی طہارت بڑی اہم ہے کہ کمیونیکیبل ڈیزیز سے احتیاط کی جائے، اور جو پریونٹیبل ڈیزیزز ہیں اس کے اندر تو بہت زیادہ احتیاط کا رول ہے۔ سو آئی مسٹ انسسٹ آن آل آف یو ٹو ری اورینٹ۔ یہ نیرو فوکس جو ہے ٹریٹمنٹ کا، اس کو براڈ کر کر ساری قوم کو اٹھائیں۔ جتنا غریب ملک ہو اس کی زیادہ ذمہ داری ہے کہ ٹولز آف کمیونیکیشن کو استعمال کر کے اپنے پرابلمس کو سالو کریں۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ ملک کی زر مبادلہ کے ذخائر میں ایک ہفتے کے دوران 48 کروڑ 70 لاکھ ڈالر کا اضافہ ہوا ہے۔ مرکزی بینک کے مطابق 3 مارچ کو ختم ہونے والے ہفتے کو ملکی مجموعی زر مبادلہ ذخائر بڑھ کر 9 ارب 75 کروڑ 40 لاکھ ڈالر ہو گئے ہیں۔ اسٹیٹ بینک کے پاس 4 ارب 30 کروڑ ڈالر اور کمرشل بینکوں کے پاس 5 ارب 45 کروڑ ڈالر مالیت کے زر مبادلہ کے ذخائر موجود ہیں۔ چین سے 50 کروڑ ڈالر قرض ملنے کے بعد ملکی زر مبادلہ ذخائر میں اضافہ ہوا ہے۔ گوادر پورٹ کو پانی کی فراہمی کے لیے شادی کور اور سوڈیم کے 158 کلومیٹر لمبی پائپ لائن بچھا دی گئی ہے، جبکہ گوادر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی طرف سے شہر کے مختلف علاقوں میں پانی سپلائی کے لیے بھی 141 کلومیٹر لمبی پائپ لائن ڈالی گئی ہے۔ گوادر شہر میں 4 مقامات پر انڈر گراؤنڈ واٹر سٹوریج ٹینکس بھی بنائے گئے ہیں۔ مزید تفصیل جانیے گا اس رپورٹ میں۔ پانی نعمت بھی ہے اور زندگی بھی، لیکن گوادر ساحل سمندر کے ساتھ واقع ہونے کی وجہ سے یہاں ماضی میں ہمیشہ پانی کے بحران کا سامنا رہا ہے، جس کی وجہ سے حکومت کو مجبوراً کئی 100 میل دور واٹر ٹینکرز کے ذریعے پانی فراہم کر کے سالانہ 2 ارب سے زائد کے اخراجات برداشت کرنے پڑے ہیں۔ گوادر ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے اس اہم مسئلے کو حل کرنے کے لیے فوری اقدامات کیے اور شہر کو 2 نئے تعمیر شدہ ڈیمز شادی کور اور سو ڈیم تک 158 کلومیٹر طویل پائپ لائن کے ذریعے منسلک کیا، جبکہ اندرون شہر 141 کلومیٹر پائپ لائن بچھائی گئی اور شہر کے مختلف مقامات پر انڈر گراؤنڈ واٹر سٹوریج ٹینکس بھی تعمیر کیے گئے ہیں، جن کی مجموعی سٹوریج کیپیسٹی تقریباً 10 ملین گیلن سے زیادہ ہے۔ وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف کی خصوصی ہدایت کی روشنی میں شہر کو بلا تعطل پانی فراہمی کے اس عوامی منصوبے کی فوری تکمیل کو یقینی بنایا گیا، اور اب اس منصوبے کے تحت شہر کے مختلف حصوں میں پانی کی سپلائی شروع کر دی گئی ہے۔ گھروں کی لائنوں میں پانی پریشر کے ساتھ آنے کے بعد لوگوں کے چہروں پر خوشیاں قابل دید ہیں، اور ادارے ترقیات گوادر خاص طور پر وزیر اعظم پاکستان کے شکر گزار ہیں۔ السلام علیکم سر، میں بہت پریشان تھا، ایک ٹینکر 3,000 روپے میں لے رہا تھا، ابھی الحمدللہ صحیح ہو گیا، ہمارا پانی سب کچھ ہو گئے تھے، میں بالکل خوش ہوں ابھی الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، ابھی پانی بہت آ رہا ہے، پہلے تو پانی نہیں آ رہا تھا، اللہ کا کرم ہے، ہم بہت پانی آ رہا ہے، دیکھو ہر دن میں آتا ہے۔ پہلے میرے پاس پانی نہیں تھا، ابھی اللہ کا شکر ہے، بالکل پانی صحیح آ رہا ہے، صحیح مل رہا ہے پانی میرے کو۔ پہلے پانی کے لیے بہت مسئلہ تھا، یہاں پہ تقریباً پانی ہم جو ہے نا اس قیمت پہ جو لے رہے تھے، ابھی وزیر اعظم شہباز شریف کا بہت جو ہے شکر گزار ہیں کہ اس نے ہم کو پانی دیا۔ پاکستان زندہ باد، شہباز شریف زندہ باد۔ معاون خصوصی سردار شاہ جہان یوسف نے کہا ہے کہ آنے والی نسلوں کے لیے آلودگی سے پاک صاف ستھرا ماحول فراہم کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ درخت لگانے چاہیے۔ یہ بات انہوں نے غازی کوٹ مانسہرہ میں یونیسیف اور محکمہ تعلیم خیبر پختونخوا کے اشتراک سے شجرکاری مہم کے سلسلے میں منعقد تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ اس موقع پر یونیسیف کے نمائندوں نے کہا کہ موجودہ شجرکاری مہم کے دوران خیبر پختونخوا کے مختلف تعلیمی اداروں کی وساطت سے 27 لاکھ درخت لگائے جائیں گے۔ اس موقع پر شجرکاری مہم کے تحت درخت بھی لگائے گئے، جبکہ اسکول کے بچوں نے پی ٹی شو پیش کیا۔
نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی سے متحدہ عرب امارات کی تعاون کمپنی کے ڈائریکٹر سلمان ناصر عبداللہ نے ملاقات کی، جس میں مبارک سینٹر کی تعمیر کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ نگران وزیر اعلیٰ نے مبارک سینٹر کی تعمیر کے منصوبے میں ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی اور کہا کہ مبارک سینٹر بننے سے تجارتی اور معاشی سرگرمیاں بڑھیں گی۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب میں زیادہ سے زیادہ سرمایہ کاری کی جائے تاکہ روزگار کے نئے مواقع پیدا ہو سکیں۔ الیکشن کمیشن میں خیبر پختونخوا اور پنجاب کے انتخابات کے حوالے سے اجلاس چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی صدارت میں ہوا۔ اجلاس میں سیکرٹری خزانہ اور سیکرٹری داخلہ کو بلایا گیا تھا تاکہ مذکورہ انتخابات کے لیے فنڈز اور سیکیورٹی کی فراہمی یقینی بنائی جا سکے۔ سیکرٹری خزانہ کو کمیشن کی طرف سے بتایا گیا کہ پورے ملک میں عام انتخابات کے انعقاد کے لیے 65 ارب کے فنڈز درکار ہوں گے۔ سیکرٹری داخلہ کو کمیشن کی جانب سے ہدایت دی گئی کہ وہ فوج، رینجرز اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں سے رابطہ کریں اور مطلوبہ درکار نفری کا بندوبست کر کے کمیشن کو آگاہ کریں۔ دوسری جانب گورنر خیبر پختونخوا نے اگلے ہفتے کمیشن کے ساتھ ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا ہے تاکہ خیبر پختونخوا کے الیکشن کی تاریخ کا فیصلہ کیا جا سکے۔ کوئٹہ جوڈیشل مجسٹریٹ کی عدالت سے عمران خان کے وارنٹ گرفتاری لے کر ایس پی سٹی ندیم اپنی ٹیم کے ہمراہ لاہور پہنچ گئے۔ ٹیم میں ایک ڈی ایس پی، ایک سب انسپکٹر، 2 کانسٹیبلز اور ڈرائیور شامل ہیں۔ گزشتہ روز کوئٹہ کی عدالت نے اداروں کے خلاف فرض سرائی کے کیس میں عمران خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے۔ شہری عبدالخلیل کاکڑ کی جانب سے بجلی روڈ تھانے میں ایف آئی آر 5 مارچ کو درج کرائی گئی تھی۔ ادھر شمالی وزیرستان کے علاقے دتا خیل میں آپریشن میں ہلاک ہونے والے دہشت گردوں کی تعداد 9 ہو گئی ہے۔ گزشتہ روز دہشت گردوں سے فائرنگ کے تبادلے میں 6 دہشت گرد ہلاک ہوئے تھے۔ علاقے میں سرچ آپریشن جاری تھا جس دوران مزید 3 دہشت گردوں کو ہلاک کیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کی موجودگی کی خفیہ اطلاعات پر آپریشن کیا۔ مارے جانے والے دہشت گردوں کے قبضے سے بھاری تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود قبضے میں لے لیا گیا۔ علاقے کے مقامی افراد نے دہشت گردوں کے خلاف سیکیورٹی فورسز کے آپریشن کو سراہا۔ انہوں نے دہشت گردی کی لعنت کے خلاف جاری جنگ میں پاک فوج کی مکمل حمایت کے عزم کا اعادہ کیا۔ اے راہ حق کے شہیدوں، وفا کی تصویروں، تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہیں۔ پاکستانی قوم مادر وطن پر جان نچھاور کرنے والے تمام شہداء کو سلام پیش کرتی ہے۔ وطن کو اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے والے عظیم سپوتوں میں سے ایک سپاہی افضل ہیں، جنہوں نے پچھلے ماہ کی 23 تاریخ کو شمالی وزیرستان کے علاقے سپنوام میں دہشت گردوں کے خلاف بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ رپورٹ کریں گی اسما گل۔ 23 فروری کو شمالی وزیرستان کے علاقے سپنوام میں سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان فائرنگ کے تبادلے میں 2 دہشت گرد مارے گئے جبکہ 2 کو گرفتار کر لیا گیا۔ دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد ہوا جو سیکیورٹی فورسز کے خلاف دہشت گردی کی کارروائیوں اور معصوم شہریوں کے قتل عام میں استعمال ہوتا رہا تھا۔ شدید فائرنگ کے تبادلے میں خیبر پختونخوا کے ضلع مردان کے سپاہی افضل نے بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ شہید سپاہی افضل والدین کا بڑا بیٹا تھا۔ والد دہاڑی دار مزدور ہے جن کا کہنا ہے کہ افضل کو پاک فوج میں شمولیت اختیار کرنے کا بڑا شوق تھا۔ وطن پر شہید ہونا افضل کی آرزو تھی۔ جی تو چھوٹا ہوا تو اس کو بہت شوق کرتا ہے، کبھی پسٹول اٹھاتے، کبھی اور بندوق بھی اٹھاتے، کبھی یہ بولتے کہ یار میں اس کو قوم کے لیے بھی میں قربانی بھی کرتے اور جائے گا ضرور۔ شہید کی بھائیوں نے فخر کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ شہید ہمیشہ زندہ ہوتا ہے اور ان کو بھائی کی شہادت پر ناز ہے۔ جی مجھے بھی شوق ہے آرمی سے اور اپنی ملک کے لیے اپنی جان و مال سارے قربان کروں گا، مجھے شوق ہے آرمی کے ساتھ۔ والدین 2 بھائیوں اور 2 بہنوں کے ساتھ ساتھ معصوم بچی اور بیوہ سپاہی افضل شہید کو ہمیشہ یاد کرتے رہیں گے جب تک اس پاک دھرتی کے بہادر سپوت کھڑے ہیں۔ پاکستان پر کوئی آنچ نہیں آئے گی۔ قوم اپنے ان بہادر سپوتوں کو سلام پیش کرتی ہے۔ ملک کے خاطر اپنے جان کا نذرانہ پیش کرنے والوں میں مردان سے تعلق رکھنے والے سپاہی افضل خان شہید بھی ہے جنہوں نے اپنا آج ہمارے کل پہ قربان کر دیا۔ آسما گل، پی ٹی وی نیوز، بدرگہ، مردان۔ آگاہ کریں گے آپ کو مقبوضہ کشمیر میں بھارتی خفیہ ایجنسی انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے پیراملٹری فورسز اور پولیس اہلکاروں کے ہمراہ سری نگر، اسلام آباد اور مقبوضہ وادی کے دیگر علاقوں میں کل جماعتی حریت کانفرنس کے رہنماؤں محمد اقبال میر، قاضی یاسر اور ظفر اکبر بٹ کے گھروں پر چھاپے مارے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق یہ چھاپے حریت رہنماؤں کی جائیدادیں ضبط کرنے کی مودی حکومت کی پالیسی کا حصہ ہیں۔
بھارتی پولیس نے جموں کے پاناما چوک پر مسلسل دوسرے دن سے احتجاج کرنے والے نوکریوں کے متلاشی کشمیری نوجوانوں کو گرفتار کر لیا۔ ڈوڈا، بھدرواہ، راجوری اور جموں کے دیگر علاقوں کے علاوہ پریس انکلیو سری نگر میں بھی احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ مقبوضہ علاقے کے سیاستدانوں محبوبہ مفتی اور عمر عبداللہ نے سری نگر میں اپنے بیانات میں احتجاج کرنے والے ملازمتوں کے متلاشی نوجوانوں کی گرفتاری اور ان پر پولیس کی طرف سے طاقت کے وحشیانہ استعمال کی مذمت کی ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے کہا ہے کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں اور کشمیری عوام کی خواہشات کے مطابق تنازع کشمیر کے حل تک جنوبی ایشیا میں پائیدار امن قائم نہیں ہو سکتا۔ حریت ترجمان نے سری نگر میں ایک بیان میں اقوام متحدہ اور عالمی طاقتوں پر زور دیا کہ وہ درینہ تنازع کشمیر کے حل میں سنجیدگی کا مظاہرہ کریں، کیونکہ اس تنازع کے باعث اب تک ہزاروں بے گناہ کشمیری شہید ہو چکے ہیں۔ جنیوا میں اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کے جاری اجلاس کے دوران کشمیری نمائندے الطاف حسین وانی، سید فیض نقشبندی، حسن البنا، امجد یوسف اور شمیم شال نے اپنے خطاب میں شرکاء کو بتایا کہ بھارتی حکومت مقبوضہ کشمیر میں کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کو دبانے کے لیے طاقت کا وحشیانہ استعمال، کالے قوانین، ماورائے عدالت اور دوران حراست قتل، خواتین کی آبرو ریزی، ظلم و تشدد اور جبری گرفتاریوں سمیت مختلف ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہے۔ افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ ڈیرہ غازی خان کے علاقے چوٹی زیری میں ٹریکٹر ٹرالی نہر میں گرنے سے 6 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ پولیس کے مطابق بستی احمدانی اور نواحی علاقوں کے 40 سے زائد افراد زیارت کے لیے دربار سخی سرور جا رہے تھے۔ ٹریکٹر ٹرالی تیز رفتاری کے باعث ڈرائیور سے بے قابو ہو کر نہر میں جا گری۔ آخری اطلاعات تک ریسکیو کی امدادی ٹیموں نے 14 افراد کو زندہ نکال لیا تھا۔ حادثے میں جاں بحق ہونے والے 6 افراد کی لاشوں اور زخمیوں کو مقامی ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ اب بھی کئی افراد تاحال لاپتہ ہیں، جن کی تلاش کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ خبریں شامل کریں گے کچھ بین الاقوامی منظرنامے سے۔ امریکہ نے کہا ہے کہ پاکستان میں بدترین سیلاب کے بعد وہاں کے عوام کو ریکارڈ مہنگائی کا سامنا ہے۔ ہم مل کر پاکستانی عوام کی مدد کریں گے۔ واشنگٹن میں امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نیڈ پرائس نے پریس بریفنگ میں بتایا کہ پاکستان میں جمہوریت اور آئینی نظام کی حمایت کرتے رہیں گے۔ ہم پرامن، مستحکم اور خوشحال پاکستان کے خواہاں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اقتصادی اور خوشحالی کے پائیدار راستے پر گامزن کرنے میں پاکستان کی مدد کریں گے۔ ترجمان نے کہا کہ ہم پاکستان اور بھارت کے درمیان تعمیری بات چیت کی حمایت کرتے ہیں۔ دونوں ممالک اپنے تنازعات سفارتی بات چیت سے حل کریں۔ انہوں نے کہا کہ ہم مدد ضرور کریں گے، تاہم آخرکار یہ فیصلے بھارت اور پاکستان نے خود کرنا ہوں گے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ نے کہا کہ ضروری اقتصادی فیصلوں سے پاکستان پائیدار ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتا ہے۔ اصلاحات سے پاکستان کو بہتر سرمایہ کاری کو راغب کرنے میں مدد ملے گی۔ انہوں نے کہا کہ اصلاحات لانے سے پاکستانی کاروبار مزید مسابقتی ہو جائیں گے۔ IMF فنڈنگ کی راہ کھولنے کے لیے پاکستان کو ہی فیصلے کرنا ہوں گے۔ سعودی عرب نے روس اور یوکرین کے درمیان مذاکرات میں ثالثی کی پیشکش کرتے ہوئے کہا ہے کہ روس کے ساتھ ہر سطح پر تعلقات مضبوط اور فروغ دینا چاہتے ہیں۔ ماسکو میں روسی وزیر خارجہ سرگئی لاوروف کے ساتھ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے کہا کہ سعودی عرب روس اور یوکرین کے درمیان مذاکرات میں سہولت کاری کے لیے تیار ہے۔ یمن کی صورتحال سے متعلق ایک سوال کے جواب میں سعودی وزیر خارجہ نے کہا، ہم یمن میں مستقل جنگ بندی چاہتے ہیں۔ سعودی عرب تنازع کے خاتمے کے لیے یمنی فریقوں کے درمیان مذاکرات شروع کرنا چاہتے ہیں۔ روس کے وزیر خارجہ نے اس موقع پر کہا کہ ہم سعودی عرب کے ساتھ تمام شعبوں میں تعاون بڑھانے کے خواہاں ہیں۔ روسی وزیر خارجہ نے یوکرین اور یمن کے تنازعات کے حل کے لیے سعودی عرب کی کوششوں کو سراہا۔ اس سے قبل سعودی وزیر خارجہ اور روسی ہم منصب سرگئی لاوروف کے درمیان ملاقات میں یوکرین کی جنگ، دو طرفہ تعلقات اور تیل کی منڈیوں کے استحکام سمیت بین الاقوامی سطح پر ہونے والی پیش رفت پر تبادلہ خیال ہوا۔ دونوں وزرائے خارجہ نے روس اور سعودی عرب کے درمیان دو طرفہ تعلقات کو مزید فروغ دینے کی اہمیت کا اظہار کیا۔ روس نے یوکرین کے شہروں خارکیو اور اڑیسہ پر میزائل حملے کیے ہیں۔ حملوں میں 4 افراد ہلاک ہو گئے۔ میزائل حملوں میں رہائشی عمارتوں اور بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنایا گیا۔ یوکرینی حکام کے مطابق رہائشی علاقوں پر ہونے والے حملوں میں ہونے والی ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ہے۔ میزائل حملے نے ساحلی شہر اڑیسہ میں ایک توانائی کی تنصیب کو نشانہ بنایا، جس سے بجلی منقطع ہو گئی۔ حکام کے مطابق میزائل حملے سے رہائشی علاقے بھی متاثر ہوئے، تاہم کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ خارکیو شہر کے حکام کے مطابق حملوں میں اہم بنیادی ڈھانچے کی سہولیات اور ایک رہائشی عمارت کو نشانہ بنایا گیا۔
यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस से मुलाकात में बहरा अस्वद अनाज राहदारी समझौते को 18 मार्च के बाद भी जारी रखने के मामले में इत्तेफाक हो गया है। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए यूक्रेन के सदर ने कहा कि यापोरिजिया जौहरी प्लांट वापस यूक्रेन के मुकम्मल कंट्रोल में आना चाहिए। ये सिर्फ यूक्रेन की ही नहीं, आलमी सलामती का मसला है। एंटोनियो गुतेरेस ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा यूक्रेन की सालमियत और खुद मुख्तारी की हिमायत जारी रखेगा। जर्मनी के शहर हैम्बर्ग में मुसल्लह शख्स की फायरिंग से 7 अफराद हलाक और 8 शदीद जख्मी हो गए हैं। जर्मन पुलिस के मुताबिक शहर के शिमाली इलाके ग्रास पोस्टल की 3 मंजिला इमारत में मुसल्लह शख्स ने हमला करके मुतादिद अफराद को हलाक और कई एक को जख्मी कर दिया। जख्मियों में से मुतादिद अफराद की हालत तशवीशनाक है। पुलिस के मुताबिक हमलावर भी हलाक होने वालों में शामिल हैं। पुलिस ने कहा कि हमले के पीछे अवामिल का अभी तक इल्म नहीं हो सका, ताहम वाक़े की तहकीकात जारी है। मकबूजा बैतुल मक़दस में इजरायली फ़ौज के ताज़ा हमले में मज़ीद 4 फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत के मुताबिक सेहूनी काबिज़ फ़ौज ने जाबा के इलाके में फायरिंग करके फ़लस्तीनियों को शहीद किया। गुज़श्ता रोज़ भी इजरायली हमलों में 7 फ़लस्तीनी शहीद हो गए थे, जिसके बाद 2 दिनों में शहीद होने वाले फ़लस्तीनियों की तादाद 10 हो गई है। काबिज़ फ़ौज की पुरतशद्दुद कार्रवाइयों के बाद जनीन के इलाके में सख्त कशीदगी है। दूसरी जानिब यूरोपीय यूनियन ने इसराइल और फ़लस्तीन से तनाव में कमी करने की अपील की है। यूरोपीय यूनियन के हाई कमिश्नर बराए खारजा ताल्लुकात जोसेफ बोरेल ने एक बयान में कहा है कि हम इसराइल और फ़लस्तीनी हुक्काम से हालात में नरमी लाने और तनाव में शिद्दत पैदा करने के हवाले से इक़दामात से परहेज़ करने की अपील करते हैं। उन्होंने कहा कि इसराइल को गैर कानूनी यहूदी बस्तियों को फौरी तौर पर बंद करना चाहिए। पाकिस्तान समेत दुनिया को माशी मुश्किलात का सामना है। दरपेश चैलेंजेस से किस तरह निपटा जा सकता है, इस हवाले से इस्लामाबाद की निजी यूनिवर्सिटी में बिजनेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। इस बिजनेस कॉन्फ्रेंस का हवाला आपको बताएंगे मोहम्मद मजहर अब्बास। कॉन्फ्रेंस के इनेकाद का मकसद ये था कि डिजिटलाइजेशन के दौर में इक़्तिसादी और माशी मैदान में किस तरह तरक्की हो सकती है। कॉन्फ्रेंस के दौरान मुकर्रिरीन ने कहा कि तालीम तक रसाई बढ़ाने और निसाब काउंसलों के जरिए तालीम की मुताबिकत को यकीनी बनाने के लिए डिजिटलाइज तालीमी निज़ाम का होना ज़रूरी है। आज के दौर में नौजवानों को इक़्तिसादी और कारोबारी शोबे में डिजिटलाइजेशन की अहमियत को समझना होगा। मुझे पूरा यकीन है कि ये हमारे रिसर्चर्स को और दूसरा जो हमारे स्टूडेंट्स एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स हैं उनको बहुत फैसिलिटेट करेगा उनकी रिसर्च को इम्प्रूव करने के लिए। That is a wonderful activity which has to be there in the academic area of all the universities, and that will definitely provide a huge support to what is currently happening in the digitalization world. इश्यूज फेस हो रहे हैं, उन इश्यूज पे जब बात होगी तो बाद से फिर आइडियाज़ जनरेट होंगे और फिर उन आइडियाज़ को किस तरह हमने सॉल्व करना है, सो उस पर डिबेट्स होंगे एंड देन वी कैन कम अप विद अ बेटर सोल्यूशन। जो एक्सपीरियंसेस हैं, जो उनकी फाइंडिंग्स हैं, जो उनकी स्टडीज़ हैं, जब वो स्टूडेंट को ये शेयर करते हैं तो एक हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस मिलता है स्टूडेंट को। एक क्लासरूम एनवायरनमेंट जहाँ पे टीचर और यहाँ पे एक्सपर्ट लोग हैं जो डिफरेंट फील्ड से आए हुए हैं और वो स्टूडेंट को बता रहे हैं। तो मेन चीज़ ये है कि इन लोगों को मौका देना चाहिए जो इकोनॉमिक्स के ऊपर बात कर सकते हैं, जो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को डेवलप कर सकते हैं और फिर उसकी प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए। कॉन्फ्रेंस में मजमूई तौर पर 57 कौमी और बैनुल-अक़वामी मुहक्किकीन ने शिरकत की, जिन्होंने फाइनेंस, इकोनॉमिक्स, मार्केटिंग और ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के शोबे में अपने तहकीकी मकाले पेश किए। मोहम्मद मजहर अब्बास, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। गिलगित बल्तिस्तान के जिला शिगर में महकमा माही परवरी की जानिब से फिश फार्मिंग सेंटर का इफ्तिताह कर दिया गया है, जहां सालाना 10 लाख ट्राउट मछलियों की फार्मिंग की गुंजाइश होगी। वज़ीर ज़राअत माही परवरी गिलगित बल्तिस्तान काज़िम मैसम ने फार्मिंग सेंटर का इफ्तिताह किया। सेंटर से मकामी अफराद को माही परवरी की तरबियत के साथ लोगों को निजी फ़िश फार्मिंग की हौसला अफजाई की जाएगी, जबकि इस शोबे की तरक्की के लिए कर्जे, सीड और मछली की खुराक भी फराहम की जाएगी। फ़िश फार्म सेंटर 10 कनाल पर मुश्तमिल होगा, जहां मछली की नस्ल अफजाई की जाएगी और कम्युनिटी को सीड फराहम किया जाएगा। और यहां आपको आगाह करेंगे कि अलहमरा आर्ट काउंसिल लाहौर में जश्न बहारान जारी है। मूसीकी इस जश्न की तकरीबात का अहम हिस्सा है। तफसीलात बताएंगे वर्दा सलीम। बहार अपने
साथ खुशबू और रंगों की बरसात लाती है। जब फूल ही नहीं दिल भी खिलते और महकते हैं। लहलहाते खेत, बहते दरिया और बाहर के महकते रंग न सिर्फ माहौल को खूबसूरत बनाते हैं बल्कि तबीयत में भी निखार पैदा करते हैं। अलहमरा आर्ट काउंसिल के ज़ेरे तमाम तकरीबात दर हकीकत बहार की रौनकों को दुबाला करना है। अलहमरा आर्ट काउंसिल जश्न बहारा के रंग और मौसीकी में डूबा हुआ है। नामवर फोक गुलकार फजल जट और शाहिद लोहार ने अपने साथियों के हमरा परफॉर्म किया और जश्न बहारा के रंग को चार चांद लगा दिए। तरह के मेले ठेले लगने चाहिए, लोगों की तफरीह का बायस बनते हैं। बहुत अच्छी है, हम लोग फैमिलीज के साथ भी आते हैं, हर साल इंजॉय करते हैं। इट्स हियर इज़ फोक म्यूज़िक, अदर म्यूज़िक, फेस्टिवल्स भी होते हैं, धमाल भी होती है। यहाँ पे हम फैमिली के साथ आए हैं जश्न बहारा मेला को देखने के लिए, और ये हमारी जिस तरह की मसरूफ़ ज़िंदगी हो गई है, यहाँ पे जश्न बहारा एक बहुत अच्छा इक़दाम है गवर्नमेंट का। जश्न बहारा आला इंसानी और समाजी और माशरती कदरों के इजहार का जरिया है। उस्ताद हामिद अली खान ने अपने सुरों का जादू जगाया और शुरा के दिल मोह लिए। जश्न बहारा आर्ट काउंसिल वालों ने जो अरेंज किया है प्रोग्राम आवाम के लिए कि आवाम आके सुने, एक मूड बदलता है ना, एक रुख बदलता है इंसान का। जश्न बहारा की तकरीबात का ये सिलसिला 12 मार्च तक जारी रहेगा। जश्न बहारा की तकरीबात मनाने का मकसद आवाम को अपनी तहजीब से रूशनास करवाना है। वर्दा सलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। अभी आपको बताएं कि मुमताज़ सहाफ़ी ताहिर नजमी मुख्तसर अलालत के बायस कराची में इंतकाल कर गए हैं। मरहूम की नमाज जनाजा बाद नमाज जुमा जामे मस्जिद अबू बकर बहरिया टाउन में अदा की जाएगी। ताहिर नजमी कराची प्रेस क्लब और कराची यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सेक्रेटरी भी रह चुके हैं। मरहूम ताहिर नजमी जर्नलिस्ट ग्रुप ग्रीन पैनल के सरबराह भी थे। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने ताहिर नजमी के इंतकाल पर गहरे दुख का इजहार किया है। वज़ीर आला ने कहा कि ताहिर नजमी सहाफ़त की दुनिया में एक मोतबर नाम था। वज़ीर आला ने मरहूम के बुलंद दर्जात और अहल खाना के लिए सब्र की दुआ की। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ डिपार्टमेंट पंजाब ने गवर्नमेंट चिल्ड्रन अस्पताल मंडी बहाउद्दीन का अचानक दौरा किया। उन्होंने अस्पताल के तमाम शोबों बिलखुसूस नए एमरजेंसी वार्ड का मुआयना किया, मरीजों से खैरियत दरियाफ्त की। उन्होंने CEO हेल्थ डॉक्टर आबिद यूसुफ और MS गवर्नमेंट चिल्ड्रन अस्पताल डॉक्टर एजाज अहमद मुगल को एमरजेंसी वार्ड फाल करने और अस्पताल के अच्छे तरीके से चलाने पर शाबाश दी। ख़वातीन के आलमी दिन के हवाले से कोसा यूनिवर्सिटी मरी में सेमिनार हुआ। वाइस चांसलर सैयद हबीब अली बुखारी ने कहा कि ख़वातीन तालीमी मैदान में किसी से पीछे नहीं और इस्लाम ने ख़वातीन के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ का हुक्म दिया है। मुक़र्रिरीन ने कहा कि ख़वातीन खुद मुख्तारी और एतमाद के साथ हर शोबे में आगे बढ़ रही हैं, जो मुल्क की समाजी और माशी तरक्की का पेश ख़ैमा है। उन्होंने कहा कि ख़वातीन को मर्दों के शाना बशाना कौमी तरक्की में एतमाद के साथ भरपूर किरदार अदा करने और तहफ़्फ़ुज़ के साथ बेहतर ज़िंदगी गुजारने के मौके हासिल हो रहे हैं। यूनिवर्सिटी के तालिब इल्मों ने माशरे की तरक्की की ज़ामिन के उन्वान पर दिलचस्प परफॉर्मेंसेस पेश करके हाज़रीन से खूब दाद वसूल की। वाइस चांसलर सैयद हबीब अली बुखारी ने शील्ड्स तकसीम की। बलूचिस्तान में मुसालिहत के उन्वान पर गवादर यूनिवर्सिटी में सेमिनार का इनेकाद किया गया। वाइस चांसलर डॉक्टर अब्दुल रज़ाक साबिर और गवादर के सियासी रहनुमाओं ने खिताब करते हुए कहा कि यूनिवर्सिटियाँ पूरे खित्ते के लोगों की तकदीर बदल देती हैं। दुनिया भर में जहाँ भी मुआशी और सियासी मसाइल जन्म लेते हैं, उनके मुनासिब हल के लिए यूनिवर्सिटी से रुजू किया जाता है और इन मसाइल का हल और तदारुक तालीमी और तहकीकी इदारे ही किया करते हैं। इस तरह के कॉन्फ्रेंसेस के इनेकाद का मकसद तलबा में शऊर उजागर करना और तालीमी तरक्की और तहकीक को फ़रोग़ देना है। और अब आप जान सकेंगे मौसम की सूरत हाल। खबरनामे में मौसम की अपडेट के साथ मैं हूं अब्दुल कदीर। नाज़रीन, महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश, जबकि मैदानी इलाकों में दिन के दौरान गर्म रहेगा। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क रहा। गुज़िश्ता रोज़ रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की बात करेंगे तो मिट्टी में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 38 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। बेनज़ीराबाद, टंडूजाम, छोर और ठट्टा में 37 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। ये थी मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल। इस्लामाबाद, रावलपिंडी और मुज़ाफ़ात में अज़ान जुमा का वक्त हुआ चाहता है, सआदत हासिल कीजिए।